वेलकम बैक नाज़रीन। शायद हामिद साहब ये बताइएगा कि ये जो जब भी प्रोपेगेंडा किया जाता है इंटरनेशनल लेवल पे किसी भी मुल्क के खिलाफ, तो उसका कोई ना कोई मकसद होता है। 3 मकासद हो सकते हैं वेस्ट के। एक तो ये है कि हमें डिस्टेबलाइज करना पाकिस्तान को, ये साबित करना कि पाकिस्तान जो है एक फेल्ड स्टेट है, और ये कि हमारे जो न्यूक्लियर एसेट्स हैं वो वापस ले लिए जाएं। आपका क्या ख्याल है कि इनमें से तीनों में से कौन सा मकसद हो सकता है? इसी पे महदूद नहीं है। देखिए 5-7 बड़े बड़े स्टेप्स हैं। पाकिस्तान की डिसइंटीग्रेशन भी है। पख्तूनिस्तान के बैनर और बोर्ड सड़क पे लगाए जा रहे हैं फ्रंटियर में। एएनपी की हुकूमत जब से आई है, एएनपी का 60 साल एजेंडा है पख्तूनिस्तान बनाने का, और आज वो हुकूमत के एलाइज हैं। उससे पहले एक करप्ट और इनकॉम्पिटेंट हुकूमत को भी मुसल्लत किया गया है एक सीआईए स्पॉन्सर्ड इलेक्शन और डेमोक्रेसी के जरिए, कि जिसमें इस वक्त जितने फैसले मुल्क में कर रहे हैं वो अनइलेक्टेड लोग कर रहे हैं, चाहे वो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर हो, चाहे पाकिस्तान एम्बेसडर टू अमेरिका हो, चाहे पाकिस्तान के इंटीरियर एडवाइजर हो या फाइनेंशियल एडवाइजर हो। और पाकिस्तान को आईएमएफ के नीचे देकर, जिस हुकूमत के पास कोई पॉलिसी और स्ट्रेटजी थी नहीं सिवाय भीख मांगने और कर्ज लेने के, और आईएमएफ की शदीद तरीन शराइत पे पाकिस्तान की इकोनॉमी को तबाह करो, पाकिस्तान के अंदर एक दहशतगर्दी की कैंपेन इस तरह लॉन्च करो। आप नोट नहीं करते इस बात को कि पिछले 7 साल में सीआईए ने उतने हमले पाकिस्तान के ट्राइबल एरियाज पे नहीं किए जितने पिछले 2 माह में किए हैं इन्होंने। इसलिए किए हैं, और किन लोगों पे किए हैं? जलालुद्दीन हक्कानी का घर तबाह करके रख दिया, मुल्ला नजीर को मार के रख दिया तकरीबन। लेकिन बैतुल्ला महसूद जो पाकिस्तान की रियासत पर हमले कर रहा है, उस पर सीआईए ने एक अटैक नहीं किया। क्या हम अहमक हैं? नजर नहीं आ रहा हमको ये बात? वो तमाम पाकिस्तान के साथ जो माहदे कर रहे हैं, वो तमाम अफगान जो पाकिस्तान से पीस डील्स कर रहे हैं, उन पर हमले नहीं किए जा रहे। सीआईए ड्रोन्स की तरफ से हमले किए जा रहे हैं, तो और ये हुकूमत ने इजाजत दी है इनको हमले करने की, और ये कंफर्म्ड है। तो पाकिस्तान के पाकिस्तान आर्मी पर जोर यह है कि ट्राइबल एरियाज में बेदरे कत्लेआम करो। जो हमने अब सेलेक्टिव पीस डील्स करना शुरू की हैं, इससे अमेरिका को आग लग गई है, इसलिए ड्रोन हमले कर रहे हैं। इसलिए अब ये ड्रोन अमेरिकन आर्मी कंट्रोल नहीं करती, सीआईए कंट्रोल करती है। और इस हमलों के नतीजे में पाकिस्तान की रियासत के अंदर जब बगावत बर्पा होगी, पख्तूनिस्तान बनाने का एक इशू खड़ा होगा, पाकिस्तान की इकोनॉमी आईएमएफ के नीचे जाएगी। इरफान साहब, तो ये बताइएगा कि ये जो कहा जाता है कि जो भी पाकिस्तान में छोटा सा मसला होता है हम अमेरिकन को ब्लेम कर देते हैं। पाकिस्तान में पानी ना हो, हम ये कहते हैं कि अमेरिका का कसूर है। बिजली ना हो, अमेरिका का कसूर है। हमारे पास अगर पैसे नहीं है, गंदम नहीं उगा सके हम, ज्यादा अमेरिका का कसूर है। ये अमेरिका का जो फोबिया है जी, हम इससे क्यों नहीं निकल पा रहे जी? ये गलत है। मैं इसकी तायद नहीं करता। हमारी अपनी बहुत सी कोताहियां हैं, हमारी कमजोरियां हैं, हमारी लीडरशिप की कमजोरियां हैं। हमारे मिलिट्री डिक्टेटर्स जो आते रहे हैं उन्होंने मुल्कों को बर्बाद किया। यानी हमारी बर्बादी में और हमारी तबाही में और हमारी मजमूई ज़बूहाली में, चाहे वो मईशत में है, ज़राअत में है, सियासत में है, किसी भी शोबे में है, उसमें हमारा किरदार है। अगर अमेरिका या सीआईए इस हद तक दखील भी हो गया है तो ये भी हमारी कमजोरी है। क्यों उसको हमने ये मौका दिया? बात यह है कि हम लोग इल्जाम की हद तक तो कह देते हैं, या अपने आप को सुरखरू करने के लिए कह देते हैं जी कि अमेरिका ने ये कर दिया। अमेरिका क्यों नहीं, इंडिया में क्यों नहीं करता? अमेरिका और मजबूत जमहूरी तवाना ममालिक के अंदर क्यों नहीं, ईरान के अंदर क्यों नहीं कर रहा? इतने अरसे से वो उसके पीछे लगा हुआ है, वो क्यों नहीं वहां इनकलाब बर्पा कर पाया? क्यों वहां पैसे वो बाकायदा अपने बजट में एलोकेट करता है जी, रकम वारी रकूं। हमारे यहां मामला यह है कि हमारी लीडरशिप कमजोर है। वो बड़े तवील आमराना वक्फों के बाद आती हैं थोड़ी देर के लिए। जब वो आती हैं तो बजाय इसके कि बुनियादी मसाइल की तरफ तवज्जो दें, वो कलाबंदियां करती रहती हैं अपने दफा के लिए। ये कहां से फसल ऊपर से आ रही है और हमारी जमीन से उग रही है? कोई और है जो ये लावा यहां फेंक रहा है और यहां तपश जो है। बिल्कुल ठीक। ज़ाहिद अहमद साहब, मुझे ये बताइएगा कि जब भी किसी के ऊपर इल्जाम लगाया जाता है तो उसके पीछे कोई ना कुछ सबूत जरूर होता है। इसके सबूत आपको जमीन पे नजर नहीं आ रहे हैं कि जिस तरीके से आईएमएफ से फैसला किया गया है, जिस तरह पार्लियामेंट का नेशनल असेंबली एक इजलास करती है दहशतगर्दी पर बात करने के लिए और खुराफात के बाद बाहर आ जाते हैं, कोई ये डिसाइड नहीं किया जाता कि अमेरिका के साथ रूल्स ऑफ एंगेजमेंट क्या रखने हैं, कोई ये फैसला नहीं किया जाता कि दहशतगर्दी की डेफिनेशन क्या है। पार्लियामेंट जब फैसला नहीं कर रही है, कोई प्रेशर उस पार्लियामेंट पे है कि फैसला किए बगैर उठ जाना है तुमने, ये प्रेशर किसकी तरफ से? जब हमारे एमएनएज और एमपीएस फॉरेन ऑफिस से छुप के अमेरिकन एम्बेसी में जाके मीटिंग्स करते हैं, जब हमारे मुल्क के सदर पहले 15 दिन अपनी सदारत के मुल्क से बाहर गुजारते हैं, जब पूरे मुल्क के अंदर जिस तरह दखल होता है अमेरिकन सफीर और उनकी एम्बेसी का, तो क्या वो तोहफे बांटने के लिए आ रहे थे या पॉलिसीज और स्ट्रेटजीज दे रहे थे हमारे लोगों को? और उसके बाद जो कुछ इस वक्त हो रहा है पाकिस्तान के साथ, जो पाकिस्तान में दहशतगर्दी की कैंपेन है, बार बार पाकिस्तान कह रहा है सीआईए से कि बैतुल्ला महसूद को एलिमिनेट करो, उसके ऊपर ड्रोन्स लॉक करके छोड़ देते हैं उसको और हिट करते हैं जलालुद्दीन हक्कानी को। उससे ज्यादा मजीद सबूत मुझे और कौन सा पेश करना है आपको? क्यों नहीं अभी तक बैतुल्ला महसूद को एलिमिनेट किया अमेरिकन ने? उसको क्यों प्रोटेक्ट कर रहे हैं? हक्कानी को क्यों मार रहे हैं जो पाकिस्तान से पीस डील साइन करता है? और कौन सा सबूत चाहिए आपको? परवेज खूद भाई साहब, ये बताइएगा कि जो पाकिस्तान की सूरत हाल है, इस सूरत हाल को सामने रखते हुए आप ये महसूस करते हैं कि पाकिस्तान वाकई खतरे में है? मैं समझता हूं पाकिस्तान को वाकई खतरा है।
آپ اسلام آباد میں رہ کر یہ محسوس کرتے ہیں کہ اب تو سڑکیں بند ہو گئی ہیں، جگہ جگہ مشین گن لے کر سپاہی کھڑے ہیں، اور ایک خوف کی فضا ہے، صرف اسلام آباد میں نہیں پورے ملک میں۔ فرنٹیئر کا بہت بڑا حصہ ہے۔ عرفان صاحب کہتے ہیں کہ پہلے بھی فوج وہاں نہیں جا سکتی تھی، یہ بات غلط ہے، فوج جا سکتی تھی، جاتی نہیں تھی۔ میں نے یہ نہیں کہا جا نہیں سکتی، میں نے کہا جاتی نہیں تھی، لیکن اب تو جا بھی نہیں سکتی۔ اب تو 60-70% ایسا علاقہ بن گیا وہاں پہ جہاں پر ان کا جانا ممکن نہیں ہے۔ لہٰذا وہ علاقہ ہم نے نہیں بنایا، وہ علاقہ ہم نے اس کی پاکستان کی طرف سے آیا ہے، اور اس کی وجہ سے کہ ہم تو لاس میں ہیں جی ہر لحاظ سے۔ جی، لیکن ہم نے ان کو چھوٹ دی۔ جب مولانا فضل اللہ نے ریڈیو پر یہ اعلان کرنا شروع کیا کہ ہم وہاں پر شریعت نافذ کریں گے، اور جب انہوں نے جو انتہا پسندی کی باتیں کی، اس وقت حکومت نے کوئی ایکشن نہیں لیا، اور نہ ہی لال مسجد کے واقعے میں کچھ کیا۔ 6 مہینے جب گزر گئے لال مسجد کے، اس کے بعد ایکشن کیا، اور ایسے کیا کہ ہر طرف پھر تباہی اور بربادی ہوئی۔ سوات میں خاموش رہے، پھر جب حالات قابو سے نکل گئے تو اس وقت ایکشن شروع کیا۔ اسی طرح باجوڑ میں تو جو حالات ہیں آج کے، یہ پاکستان کے لیے انتہائی خطرناک ہیں، اور اس کے ذمہ دار ہم خود ہیں۔ جی عرفان صدیقی صاحب، کیا اس کے ذمہ دار ہم خود ہیں؟ دیکھیں جی، ہم بڑی حد تک ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے، ہماری اس میں کوتاہیاں ہیں، ہماری لغزشیں ہیں۔ ہم دیکھیں نا، اب 8 ماہ اس جمہوری سسٹم کو ہو گئے، نظام کو ہو گئے ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ جی یہ پارلیمنٹ کچھ نہیں کر سکی۔ چلیں، میں تو سمجھتا ہوں کہ پارلیمنٹ نے بہرحال ایک مثبت رول ادا کیا ہے، وہ کمیٹی بیٹھی ہے، ہمیں توقع دیکھیں جمہوری نظام کے ذریعے ہمیں آگے چلنا ہوگا۔ اگر ہم کوئی انقلاب لانے کی پوزیشن میں ہوں، اور یہاں کوئی ایسی جماعت لا کے بٹھانے کی ہم صحیح کریں یا ہم خواہش کریں تو وہ نہیں پوری ہوگی۔ ہمیں اسی سسٹم کے اندر رہتے ہوئے اس میں سے نکلنا ہے۔ میں مایوس نہیں ہوں، میں سمجھتا ہوں کہ جتنے عوارض کا ہم ذکر کر رہے ہیں، ان میں سے بیشتر وہ ہیں جو امریکہ کی سو کالڈ وار آن ٹیرر کی وجہ سے ہمارے ہاں ایک توسیعی جنگ ہے جو افغانستان کی حدوں سے نکل کے ہماری حدوں کے اندر آ گئی ہے۔ اب امریکہ میں ایک لیڈرشپ بدلی ہے، توقع رکھنی چاہیے کہ ان کی ترجیحات بھی بدلیں گے۔ ہمارے ہاں ایک ڈیموکریٹک سسٹم اگر مضبوط ہوتا ہے، اس سے بھی اچھی توقع رکھنی چاہیے۔ مثالی صورتحال نہیں پیدا ہو سکتی، نہ ہم کسی خواب میں ہم رہ رہے ہیں، ہمیں زمینی حقیقتوں کا ادراک کرنا پڑے گا، اپنی معاشی اقتصادی بدحالی کو دیکھنا پڑے گا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اخلاص کے ساتھ اور جرأت کے ساتھ اور مردانگی کے ساتھ اور ہمت کے ساتھ ایک پولیٹیکل ول پیدا کرنا ہوگی کہ ہم اس کرائسس سے نکلیں گے۔ اگر ہمارے لیڈروں نے چھوٹے چھوٹے سیاسی شخصی گروہی مفادات بنائے رکھے اور ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کی کوشش میں رہے 80s کی طرح، تو پھر یقیناً ہم خطرے میں۔ یہ بتائیے گا زید احمد صاحب کہ امریکہ کے اندر جو قیادت ہے وہ بدل گئی ہے، اور وہاں پہ براک اوباما جو ہے وہ آ رہے ہیں 20 جنوری کو، آ کے وہ حلف اٹھائیں گے، وائٹ ہاؤس میں وہ داخل ہو جائیں گے، کیا اس کا پاکستان کو کوئی فائدہ ہوگا؟ ہمیں شدید خطرات ہیں آنے والے وقت میں۔ آلریڈی انوائرمنٹ کریٹ کی جا رہی ہے کہ ایک اور 9/11 ہوگا، اور وہ ٹرائبل ایریا سے ہوگا، اس کے نتیجے میں امریکہ اس ریجن پر حملے کرے گا۔ اوباما اپنا پوائنٹ آف ویو پہلے کلیئر کر چکا ہے کہ وہ ہمارے ٹرائبل ایریاز میں اپنی فوجیں بھیجے گا۔ ایک بات بالکل کلیئر ذہن میں رکھیے گا، افغان طالبان جو امریکہ کے خلاف مزاحمت کر رہے ہیں، اس میں سے ایک آدمی بھی انوالو نہیں ہے پاکستان میں دہشت گردی کرنے کے لیے۔ پاکستان میں دہشت گردی وہ ایلیمنٹس کر رہے ہیں، چاہے بلوچستان لبریشن آرمی ہو جو پوری سپورٹ اس کو افغانستان سے مل رہی ہے، یا ٹرائبل ایریاز میں تحریک طالبان ہو، اس کو بھی تمام سپورٹ افغانستان سے انڈین ایسٹس کے ذریعے مل رہی ہے۔ پاکستان میں دہشت گردی ختم کرنے کا آسان طریقہ یہ ہے کہ امریکہ کو افغانستان سے نکلنے پر مجبور کیا جائے۔ جس لمحے وہ فتنہ وہاں سے ختم ہوگا، وہ تمام ایسٹس جن کو وہ سپلائی کرتا ہے، جس کی امبریلا کے نیچے انڈین اور افغان ایلیمنٹس ہمارے خلاف دہشت گردی کر رہے ہیں، وہ تمام ایلیمنٹس خود بخود ختم ہو جائیں گے۔ جب طالبان تھے افغانستان میں، ایک فساد پاکستان میں نہیں تھا، نہ بلوچستان میں نہ ٹرائبل ایریاز میں۔ ہمیں افغانستان کو سیکیور کرنا ہے، پاکستان اور اسلام آباد خود بخود سیکیور ہو جائے گا۔ جی جناب ڈاکٹر پرویز ہود بھائی، عرفان صدیقی صاحب اور زید احمد صاحب، میں آپ تینوں کا شکر گزار اور ممنون ہوں۔ حضرات، ہمارے خلاف سازش کون کر رہا ہے؟ اس سازش کا نتیجہ کیا نکلے گا، اور کیا ہمارے دشمن اپنے عزائم میں کامیاب ہو جائیں گے؟ ہم ان تمام سوالوں کو چند لمحوں کے لیے روکتے ہیں اور اپنے آپ سے ایک نیا سوال پوچھتے ہیں۔ سوال یہ ہے، اگر کوئی قوم اندر سے مضبوط ہو تو کیا اس کے خلاف کوئی سازش کامیاب ہو سکتی ہے؟ ناظرین، اس کا جواب نہیں ہے۔